अस्सलामु अलैकुम। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, ला हासिल को अगर पाना चाहते हो तो तहज्जुद पढ़ा करो, क्योंकि जो नसीब में ना हो उसे तहज्जुद की दुआएं मुक़द्दर में ले आती हैं। और क्या ये मोजज़ा नहीं है कि रात की तारीकी में अल्लाह पाक ने अपनी मोहब्बत के लिए तुम्हें तहज्जुद की लगन लगाई है। अक्सर मोहब्बत इंसान को तहज्जुद के अंधेरे में अल्लाह के सामने खड़ा कर देती है, और तहज्जुद के अंधेरे में अल्लाह पाक ने उनका राज छुपा रखा है। आधी रात को किया गया सजदा कबूलियत के इम्कानात बढ़ा देता है, जो मुकद्दर में नहीं। तहज्जुद वो दुआ भी अर्श से कबूल करवा लाती है। तहज्जुद में अल्लाह को लगाई हुई पुकार सीधा अर्श पर अल्लाह के पास पहुंच जाती है। दौराने दुआ आंख से बहने वाला आंसू बराह रास्त अल्लाह से बातें करता है। जब बात तहज्जुद तक पहुंच जाती है, फिर कहानी भी हकीकत बन जाती है। मांगो पूरे यकीन से मांगो, वक्ते तहज्जुद फैलाई गई झोली को अल्लाह उनसे सजा कर वापस लौटाता है। जब अल्लाह किसी को नवाजने का सोच लेता है ना, तो उसे तहज्जुद तक ले आता है। अल्लाह ताला तहज्जुद में की गई चाहत को कभी रद्द नहीं करते। अगर तहज्जुद में कोई ख़ास बात ना होती तो क्यों अल्लाह तहज्जुद पढ़ने वालों के लिए पहले आसमान पर आता, सिर्फ ये पूछने के लिए कि उन्हें क्या चाहिए। अल्लाह ये दुआएं सातवें आसमान पर भी सुन सकता है, लेकिन फिर भी उनसे मुलाकात के लिए तशरीफ़ लाता है। अल्लाह तहज्जुद पढ़ने वालों को बहुत ख़ास रखता है। अब सातवें आसमान से पहले आसमान पर उनको खाली हाथ लौटाने के लिए थोड़ी आता है। जब हम तन्हाई और खामोशी में दुआ मांगते हैं, तो हम इस यकीन का ऐलान कर रहे होते हैं कि हमारा अल्लाह तन्हाई में हमारे पास है, और वो खामोशी की ज़ुबान भी सुनता है। दुआ में खलूस आंखों को पूर्णम कर देता है, और यही आंसू दुआ की मंजूरी की दलील हैं। दुआ मोमिन का सबसे बड़ा सहारा है। दुआ नामुमकिनात को मुमकिन बना देती है। दुआ ज़माने बदल देती है। दुआ गर्दिश रोज़गार को रोक सकती है। दुआ आने वाली मुसीबतों और बलाओं को टाल सकती है। दुआ में बड़ी कुव्वत है। जब तक सीने में ईमान है, दुआ पर यकीन रहता है। जिसका दुआ पर यकीन नहीं, उसके सीने में ईमान नहीं। अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि वो हमें हमारी दुआओं की अफादियत से महरूम ना होने दे। तहज्जुद में मोजज़े उनके लिए होते हैं जो बहुत मान से अल्लाह को मनाने तहज्जुद में उठा करते हैं। तहज्जुद में तकदीरें बदल जाती हैं, चाहतें मिल जाती हैं। जब कोई अपने अल्लाह से मांगने दुआ करता है, तो अल्लाह ताला उसकी दुआ पर कुन फरमा देते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद सबसे अफजल नमाज रात की है, यानी तहज्जुद, जो रात के आखिरी पहर में अदा की जाती है। तहज्जुद तो इश्क की नमाज है, जो ये सोचकर पढ़ी जाती है कि आज अल्लाह ताला से मुलाकात करनी है, अपनी सारी बातें अल्लाह से कह देनी है। फिर वो तमाम बातें, वो दुख जो हमें परेशान कर रहे होते हैं, अल्लाह को कह देने से कम हो जाते हैं। दिल को तसल्ली हो जाती है, अल्लाह है ना, सब संभाल लेगा। और जब सच्ची लगन लग जाती है ना, तो नमाज कज़ा करने वाले तहज्जुद अदा करने लग जाते हैं। शिफा बन जाते हैं वो आंसू जो तहज्जुद की नमाज में दुआओं में बहाए जाते हैं। अल्लाह ताला कुन फरमाता है, और एक पल में मुकद्दर बदल जाते हैं। अल्लाह और आपके दरमियान कोई रुकावटें हों तो किस्मत तहज्जुद तक ले जाए तो वो समझ जाएं, अल्लाह और आपके दरमियान मोहब्बत का ताल्लुक़ मजबूत हो गया है। फिर मजबूती से थामना आपका काम है। ज़िंदगी में बहुत सारी ख्वाहिशात दुआओं से पूरी हुआ करती हैं, और दुआओं की कबूलियत का बेहतरीन वक्त तहज्जुद है। मांग ले रब से अपनी हाजात और मग़फ़िरत। तहज्जुद की दुआएं तो दुनिया बदल देती हैं, हम तो फिर नसीब का बदलना मांगते हैं। रात के आखिरी पहर उठो और रब को अपना दोस्त बना लो। सबसे बेहतर दोस्त और कोई नहीं हो सकता। जब वो तुम्हारे करीब आकर तुम्हारी मोहब्बत खुद सुनना चाहता है, तो अल्लाह से बेहतरीन दोस्त मोहब्बत करने वाला कोई नहीं।
تہجد کے سجدوں میں خاموشی سے بہتے ہوئے آنسوؤں کا شور جب عرش پر سنائی دیتا ہے، تب سارے آسمانی پردے ہٹا دیے جاتے ہیں اور معجزوں کو زمین کی طرف روانہ کر دیا جاتا ہے۔ تہجد میں معجزے ہوتے ہیں، خاموشی کے خواب سچ ہو جاتے ہیں اور ٹوٹے ہوئے دل بالکل جڑ جاتے ہیں، اور یہ صرف نماز، دعا، تہجد اور اللہ کی محبت ہی کر سکتی ہے۔ ہم اس کے لیے اپنی نیند قربان کریں اور وہ ہماری جھولی نہ بھرے، ایسا تو ممکن ہی نہیں۔ جب بھی رات کی آخری پہر آنکھ کھلے تو اسے بے وجہ مت سمجھیں۔ تہجد اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ تم سے ملاقات کرنا چاہتا ہے۔ وقتی تہجد خاموش آنکھوں سے آنسو اور اللہ کے سامنے بیٹھے بے بس انسان کی فریادیں کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ یا اللہ میری تمام دعاؤں پر کن فرما دیجیے۔ اور یہ جو تہجد کی نماز ہوتی ہے نا، یہ کوئی عام نماز نہیں کہ جس کا دل کیا پڑھ لے، جس کا دل نہ کرے وہ نہ پڑھے۔ یہ تو بڑی خاص اور لاڈلی عبادت ہے، یہ تو بڑی خاص اور لاڈلی نماز ہے۔ ہر ایک کی قسمت میں کہاں لکھی ہوتی ہے، اور جن کے نصیب میں لکھتی جاتی ہے انہیں بس پھر ایک اس کا خاص انتظار رہنے لگتا ہے کہ کب رات کا آخری پہر ہو، کب اللہ ہو اور ہم اس سے باتیں کریں، اس کی بندگی کریں، اپنا ہر معاملہ اس کے سپرد کر دیں۔ یقین جانیں وہ بہترین دوست ہیں، بہترین سامع۔ آپ بولتے تھک جائیں گے، وہ سنتے نہیں تھکتا۔ تو جان لیں یہ عشق کی نماز ہے، خاص لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے اس میں۔ اگر آپ ان میں سے شامل ہیں تو شکر ادا کریں اور استقامت کی دعا کریں، اور اگر شامل نہیں ہیں تو آج سے نیت کر لیں کہ ہر نیک کام ارادہ و نیت سے ہی ہوتا ہے۔ اگر تہجد میں کوئی خاص بات نہ ہوتی تو اللہ کیوں تہجد ادا کرنے والوں کے لیے پہلے آسمان پر آتا، صرف یہ پوچھنے کے لیے کہ انہیں کیا چاہیے؟ اللہ ان کی دعائیں 7 آسمانوں کے پار سے بھی سن سکتا ہے، لیکن پھر بھی اللہ ان سے ملاقات کے لیے تشریف لاتا ہے۔ جیسے اللہ نے تہجد کو باقی نمازوں سے جدا رکھا ہے، ویسے ہی اللہ نے تہجد قائم کرنے والوں کو بھی سب سے جدا رکھا ہے۔ اللہ تہجد والوں کو سب سے خاص رکھتا ہے، اور ان کے لیے ایسے معجزے ہوتے ہیں جو کسی کے لیے نہیں ہوتے۔ اب اللہ 7ویں آسمان سے پہلے آسمان پر اپنے بندوں کو خالی ہاتھ لوٹانے کے لیے تھوڑی نہ آتا ہے۔ تہجد ہمارے پاس بہترین سنہری موقع ہوتا ہے اپنی بخشش کروانے کا، اللہ سے توبہ و استغفار کرنے کا، اللہ تعالیٰ کے قریب ہونے کا، نفس پر فتح پانے کا، رب سے لمبی گفتگو کرنے کا، اپنی ندامتوں کو آنسوؤں کے ذریعے بہا دینے کا، سنتے رسول اور اخلاق رسول پر چلنے کی دعا کرنے کا، نیکیوں پر جم جانے کا، گناہوں کے اندھیروں سے باہر نکلنے کا، غم اور ڈپریشن سے باہر آنے کا، ماضی کے پچھتاؤں سے نکل کر آگے بڑھ جانے کا، اللہ تعالیٰ کی محبت پانے کا۔ تہجد وہ آخری مرہم ہے جس کے بعد نہ کوئی زخم ستاتا ہے اور نہ کوئی غم رلاتا ہے۔ نیند قربان کر کے جب روتی ہوئی آنکھیں اللہ کو مناتی ہیں نا، تو خواب حقیقت بن جاتے ہیں اور تعبیریں کن میں بدل جاتی ہیں۔ دعائیں اور التجائیں کر لیجئے۔ اللہ نے تہجد قائم کرنے والوں کو سب سے جدا رکھا ہے۔ اللہ تہجد پڑھنے والوں کو سب سے خاص رکھتا ہے، اور ان کے لیے ایسے معجزے ہوتے ہیں جو کسی کے لیے نہیں ہوتے۔ تمہاری دعائیں سنی جا چکی ہیں، تمہارے صبر کا صلہ لکھا جا چکا ہے۔ اب تمہیں تمہارے یقین کے معجزے دکھائی جائیں گے تاکہ تم جان سکو کہ مخلص دل اختتام میں ہمیشہ جیت جاتا ہے، اور تقدیریں اللہ کے ایک اشارے پر بدل جایا کرتی ہیں۔ کتنا سکون ملتا ہے نا جب آپ کے لیے سارے راستے بند ہو جائیں اور آپ کا دل کہے کہ صبر رکھو اور تہجد کی طرف رجوع کرو۔ اللہ کی رحمت کا دروازہ کبھی بند نہیں ہوتا۔ تو پھر آپ کو تہجد پڑھنے کا خیال آتا ہے، اور یہ خیال بے وجہ تو نہیں، آخر کچھ تو ہے جو ممکن ہونا ہے۔ تہجد میں معجزے ان کے لیے ہوتے ہیں جو بہت مان سے اللہ کو منانے تہجد میں اٹھا کرتے ہیں۔ تہجد میں تقدیریں بدل جاتی ہیں، چاہتے مل جاتی ہیں۔ جب کوئی اپنے اللہ سے مانگنے تہجد میں تڑپتا ہے نا، تو اللہ دیکھ ہی نہیں سکتے،
اپنے بندے کے آنسو جو تہجد میں بہائے جائیں وہ کن فرماتا ہے اور اس کی ساری دعائیں سن لی جاتی ہیں۔